कदम का बिल्कुल उलट नक्शा जो है वो यस्तफिजूना का में पेश फरमाया गया है। हम तुम्हें सबात कदम अता पा रहे हैं और दुश्मन ये चाहेगा कि तुम्हारे कदम उखड़ जाएं, तुम्हें अपने मकसद पर ईमान न रहे, अपने ईमान अपने अकायद पर यकीन कामिल न रहे, और रफ्ता रफ्ता तुम शुबहात में गिरफ्तार होने लग जाओ। कभी ये सोचोगे पता नहीं खुदा हमारे साथ है कि नहीं, कभी ये वहम उठने लगे कि पता नहीं तारीख मजहब जो सुना करते थे वो सच्ची है भी कि नहीं। ये ना हो कि दुश्मन दंदनाता हुआ निकल जाए और हम इसी तरह ज़लील ख्वार होकर इस दुनिया से रुखसत हो जाए। कई किस्म के तवाहमात ऐसे हालात में इंसान के दिल में उठते हैं, तो फरमाता है अल्लाह ताला कि यही चाहते हैं यस्तफिजूना का, ताकि तुम्हारे कदम उखेड़ दें। और फिर यही नहीं, तुम्हारे कदम उखड़ें और फिर तुम्हें बेवतन करें, युखरिजूकुम मिन्हा, ताकि तुम्हें अपने वतन से बाहर निकाल दें। अब वो आवाज जो 1400 साल पहले मक्के में मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन बुलंद कर रहे थे कि सीधे होते हो कि नहीं, सीने से लगना है तो अपने मसलक को छोड़ दो, वरना इस वतन को छोड़ दो जो वतन हमारा वतन है। वही आवाज आज पाकिस्तान से उठाई जा रही है, एक जर्रे का भी फर्क नहीं। हैरत होती है कि जब खुदा ताला इंसानों को अंधा कर देता है तो वो कुछ भी फिर देख नहीं सकते कि वो क्या कह रहे हैं, किस नैच पर कलाम कर रहे हैं। अंधा वाली बातें कर रहे हैं या अंबिया के दुश्मनों वाली बातें कर रहे हैं। फरमाता है युखरिजूकुम मिन्हा व इज़न ला यल्बसूना खिलाफक इल्ला कलीला, मगर ये किस ख्याल में बैठे हुए हैं लोग। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर ये तुझे निकालने में कामयाब हो गए तो हम तुझे बताते हैं कि तेरे बाद फिर ये खुद भी नहीं रहेंगे, तेरी वजह से ये लोग कायम हैं। तेरे बाद फिर ये भी सफे हस्ती से मिटा दिए जाएंगे, जहां से तू निकाला जाएगा वहां ये भी बसने के लायक नहीं रहेंगे। या फिर दूसरा माना यह होगा कि ला यल्बसूना खिलाफक इल्ला कलीला, या फिर इनको जल्दी तौबा करनी पड़ेगी, थोड़े दिन तेरी मुखालफत करेंगे और उसके बाद बाहर आ जाएंगे, फिर ये बच जाएंगे। ये दोनों माने निकल सकते हैं इससे। तो अब इस कौम के बचने की सिर्फ ये सूरत है कि या तो वो तुझे तस्लीम कर लें, तुझे अपने मसलक से हटाने की बजाय तेरे मसलक को अख्तियार कर लें, और फिर अल्लाह ताला इनको बचा देगा, इनके लिए निजात के सामान पैदा फरमाएगा। अगर नहीं तो जुल्म की राह से निकालने वालों के लिए उनके अपने वतन की जमीन तंग कर दी जाएगी। सुन्नत मन कद अरसलना क़ब्लका मिन रुसुलिना वला तजिदु लिसुन्नतिना तहवीला, ये वो सुन्नत है जो हमने अंबिया के लिए तुझसे पहले जारी फरमाई। खुदा ताला हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करके फरमा रहा है कि हम जो ये बातें कहते हैं ये कोई नई बात नहीं है, हमेशा से इसी तरह होता चला है। हमेशा से अंबिया ने यही तरीके इख्तियार किया जो तूने इख्तियार कर रखा है, सब्र और खुदा से दुआओं के जरिए सबात मांगने के तरीके, और हमेशा से मुखालिफीन ने यही धमकियां दी और यही तरीके इख्तियार किए। कभी वो कहते थे हट जाओ और हमारे सीनों से लग जाओ, कभी वो कहते थे कि हम जुल्म तशद्दुद की इंतहा कर देंगे, और जब दोनों बातों में पेश नहीं जाती थी तो ये कहा करते थे कि अच्छा फिर तुम्हें हम अपनी जमीन से निकाल देंगे, फिर यहां तुम्हारे लिए कोई गुंजाइश नहीं। खुदा फरमाता है पहले भी ऐसे लोग आए थे और उनके मुकाबले पर अंबिया के हक में जो सुन्नत हमने जारी फरमाई थी वही सुन्नत अब भी जारी होगी। वला तजिदु लिसुन्नतिना तहवीला, और तू कभी भी हमारी सुन्नत में कोई तब्दीली नहीं देखेगा। न पहले ये तब्दील हुई थी, न आज हुई है, न आइंदा कभी तब्दील होगी।
کتنا روشن مستقبل ہے جماعت احمدیہ کا، جو کلام الہی ہمارے سامنے پڑھ کر ہمیں سنا رہا ہے. وہ کلام ہمیں سنا رہا ہے جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطہر اور مقدس دل پر نازل ہوا. وہ کلام ہمیں یہ مستقبل سنا رہا ہے، یہ نوید دے رہا ہے اس آج شاندار مستقبل کی، جس کلام سے زیادہ مطہر کلام، جس کلام سے زیادہ یقینی اور قطعی کلام کبھی کسی نبی کے دل پر نازل نہیں ہو. وہ کلام جس کا پہلا دعویٰ یہی ہے، لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک، کسی قسم کی وہم ہو تو وہم کی گنجائش تک نہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مخاطب ہیں، ہم تو ادنا چاکر آپ کے غلامان در کے بھی غلامان در کے بھی غلام ہیں. ہمیں کیسے یقین ہو کہ خدا کا یہ طریق جو انبیاء کے ساتھ جاری ہے وہ ہمارے ساتھ بھی ہوگا؟ ہم کیسے یہ کامل یقین رکھ سکتے ہیں کہ وہ غیر مبدل سنت جو اللہ تعالیٰ اپنے انبیاء کی محبت میں ان کی غیرت کے لیے دکھایا کرتا ہے، آج ہم ادنا غلاموں کے لیے بھی ویسے ہی دکھائے گا؟ یہ ایک سوال باقی رہ جاتا ہے. اس کا جواب یہ ہے کہ ان آیات میں سے جو پہلی آیت میں نے تلاوت کی تھی وہی مضمون یہاں مکمل ہوا ہے، اور اسی میں ان توہمات کا جواب دے دیا گیا ہے. فرمایا یوم ندعو کل اناس بامامہم، ہم قوموں سے ان کے ائمہ والا سلوک کیا کرتے ہیں. قیامت کے دن بھی یہی سلوک ہوگا، دنیا میں بھی تم سے وہی سلوک ہوگا جو تمہارے امام کے ساتھ خدا کرتا چلا ہے. تم بچائے جاؤ گے تو محمد مصطفیٰ کی برکت سے بچائے جاؤ گے، تم کامیاب کیے جاؤ گے تو محمد رسول اللہ کی برکت سے کامیاب کیے جاؤ گے. تم دونوں جہانوں میں سرور بنائے جاؤ گے تو اپنے آقا اور مولا محمد مصطفیٰ کے قدموں کی برکت سے دونوں جہانوں میں سرور بنائے جاؤ گے. بس اس امام کو کبھی نہ چھوڑنا، اس امام کو کبھی نہ چھوڑنا. اس میں دنیا کی فلاح بھی تمہارے لیے وابستہ ہے اور آخرت کی فلاح بھی اسی میں مضمر ہے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. منصور خان صاحب ہیں، ایک جنازہ رات کے لیے خاص تاریخ تھی، کس کا تھا وہ؟ شام کی تھی.